पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की कामयाबी पर हुकूमत के 3 बड़ों का राब्ता। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान ने एक दूसरे को फ़ोन करके शिकस्त के असबाब पर गौर किया और आम इंतखाबात समेत आइंदा की हिकमत अमली पर मशावरत की। तीनों रहनुमाओं का मौक़िफ़ था कि अवाम ने बढ़ती महंगाई और तेल की कीमतों में इजाफे का बदला लिया। लीगी कायद नवाज शरीफ ने कहा कि वो शुरू दिन से हुकूमत लेने के हक़ में नहीं थे। तीनों रहनुमाओं ने जल्द इंतखाबात से मुतालिक तजावीज़ भी ज़ेरे गौर की। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं उस्मान खान। मुल्क की सियासी सूरत हाल और पंजाब में हालिया ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से इत्तेहादी हुकूमत के 3 बड़ों का आपस में राब्ता। नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान ने तवक्कुआत के बरक्स इंतखाबी नताइज को आवाम का इंतकाम करार दे दिया। तीनों ने इत्तेफाक किया कि अवाम ने महंगाई, खुसूसन पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का बदला लिया है। साबिक सदर, साबिक वज़ीर आज़म और PDM सरबराह ने पंजाब और मरकज में आइंदा की हिकमत अमली पर बातचीत की। तीनों कायदीन ने जल्द आम इंतखाबात करवाने से मुतल्लिक तजावीज़ पर भी गौर किया। तय पाया कि इत्तेहादियों की मुशावरत से तफसीली लाए अमल इख्तियार किया जाएगा। कायद नून लीग नवाज शरीफ ने अपना पुराना मौक़िफ़ भी दोहरा दिया। कहा कि वो तो शुरू दिन से ही हुकूमत लेने के हक़ में नहीं थे। लीगी कायद के मुताबिक इमरान खान दौर की गलत पॉलिसियों के बायस संगीन हालात में हुकूमत संभालने का ही ज़िमनी इंतखाबात में नुकसान हुआ। लाहौर में होने वाले मुस्लिम लीग नून के हंगामी इजलास में ज़िमनी इंतखाबात की शिकस्त पर कारकर्दगी रिपोर्ट पेश कर दी गई, जिसमें कहा गया है कि शिकस्त की बुनियादी वजह मुकामी रहनुमाओं में आपस में नाइत्तेफाकी है। लीगी इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़िमनी इंतखाबात की कारकर्दगी रिपोर्ट में कहा गया है कि रहनुमाओं ने हल्के में उम्मीदवारों के नामों पर इख्तिलाफात के बायस खुलकर इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई। महंगाई, पेट्रोल की कीमत और डॉलर की उड़ान ने भी शिकस्त में अहम किरदार अदा किया। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि मखसूस हल्कों की जानिब से सपोर्ट ना करना भी बुनियादी वजह बनी। लीगी इजलास में पेश रिपोर्ट के मुताबिक अवामी बयानिए पर भी लीगी वोटर्स तकसीम नजर आए। रिपोर्ट में लीगी क़यादत को फौरी नए पार्टी बयानिए के लिए राय आम्मा हमवार करने की तजवीज़ दी गई। इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI कोर कमेटी की आम बैठक में पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन के नताइज पर इज़हार इत्मीनान, मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर तफसीली मुशावरत की गई। तहरीक इंसाफ का अपना बयानिया जारहाना अंदाज से आगे बढ़ाने का फैसला। इमरान खान कहते हैं कौम जाग उठी है, चोरों और लूटों को मुस्तरद कर दिया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमारे नुमाइंदगान ने हमें ज्वाइन किया है। अब्बास शब्बीर ने हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है। आसिम नसीर लाहौर से हमारे साथ होंगे, जबकि संजय हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले रुख करते हैं लाहौर का, जहां से हमारे साथ मौजूद हैं आसिम नसीर, जहां पर ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून को अपने बयानिए पर भी नज़रसानी करनी होगी और मौजूदा इंतखाबात में जो उनको नाकामी का सामना करना पड़ा है, नून लीग के बड़े भी सर जोड़ कर बैठे हैं। 22 जुलाई को होने वाले वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन में भरपूर मुकाबला करने का फैसला कर लिया गया है। नून लीग सियासी महाज पर तहरीक इंसाफ के नजरियाती ग्रुप से राब्ता करेगी। बिल्कुल, आसिम नसीर हमारे साथ मौजूद हैं। जी आसिम, क्या अपडेट्स हैं, अभी क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है? जी बिल्कुल, इस वक्त सूरत हाल ऐसे ही है जैसे आप न्यूज़ रूम से बता रहे थे, और हम लाहौर की शदीद हब्स में मौजूद हैं। 96H वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रिहाइश गाह के बाहर अभी जो वफाकी इनकी कैबिनेट है वो तो अंदर मौजूद है, लेकिन सूबाई पंजाब के हल्कों का जो मामला था उसकी मीटिंग मुकम्मल हो चुकी हुई है और जो ज़िमनी इंतखाब में हारने की वजूहात उसकी रिपोर्ट सम्मा ने सबसे पहले ब्रेक की, उसके ऊपर मुकम्मल तफसीली गुफ्तगू हो गई। और आज हम एक और 1 स्टेप प्लस आपको बताएंगे अपने नाजरीन को कि बड़ा फैसला ले लिया गया है। बिल्कुल 22 जुलाई को मैदान खाली नहीं छोड़ा जाएगा। जो लोग ये कह रहे थे कि हमदा शहबाज स्टेप डाउन होंगे, अददी तादाद कम है, उनके लिए शायद ये बुरी खबर है, और मुस्लिम लीग नून के हल्कों के लिए ये अच्छी खबर कह सकते हैं कि अभी जो फैसला हुआ है इस इजलास के अंदर, उसमें कहा गया है कि कोई रिज़ाइन नहीं करेगा और मुकाबला किया जाएगा। अब मुकाबले के हवाले से जब ये समा ने जानने की कोशिश की कि किस तरह मुकाबला करेंगे, अददी तादाद कम है, तो यही बताया गया समा को ज़राए की जानिब से कि नज़रियाती एक बड़ा ग्रुप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उनके साथ राब्ता किया जा रहा है और राब्तों का अमल पहले भी जारी था, अब उसे मज़ीद तेज़ किया गया है। अब देखना यह है कि 22 तारीख को क्या हमजा शहबाज रन ऑफ इलेक्शन की तरफ जाएंगे, और रन ऑफ इलेक्शन का मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो 188 कैंडिडेट्स 188 वोट्स हैं रुकने असम्बली के,
वो फिर इसका मतलब है कम होंगे। तो क्या ये कितने कम होंगे? इधर दूसरी जानिब 178 का इस वक्त फिगर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, 10 रुकने असम्बली का मामला है। अब ये देखना है कि आज की इस मीटिंग में मज़ीद और क्या बड़े फैसले हुए। लेकिन पंजाब की सतह पर जो बड़ा फैसला होना था कि हमजा शहबाज वजारत आला से इस्तीफ़ा दे रहे हैं नहीं दे रहे, उस पर हमें ये कंफर्म किया है हमारे ज़राए ने कि कोई इस्तीफ़ा नहीं दिया जा रहा और बाकायदा मुकाबला किया जाएगा एग्रेसिवली। नंबर 2, मुस्लिम लीग नून का जहाँ पर उन्होंने ज़िमनी इंतखाब में शिकस्त के ऊपर मुकम्मल रिपोर्ट ली, वहाँ पर बड़े एग्रेसिव वहाँ पर फैसले लिए गए हैं और ख़ास तौर पर नरेटिव बिल्ड करने के लिए भी एक कमेटी कायम की जा रही है। आने वाले चंद रोज़ में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मुल्क भर के कारकुनों के लिए एक नया बयानिया या उस बयानिया वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया जो है उसे रिवाइव करेगा और उसे लेकर मुस्लिम लीग नून अगले 1 साल में लोगों तक कन्विंसिंग करेगी। तो ये 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जो हमारे पास अभी तक मालूम हुई हैं। मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमाओं की तरफ से बताया तो पहले यही गया था कि वो प्रेस टॉक करेंगे, लेकिन अभी तक आसार नज़र नहीं आ रहे। जो लोकल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया भी इकट्ठा हुआ था वो तकरीबन यहाँ से अब जा चुका हुआ है। जी ठीक है, तो आसिम हमें अपडेट कर रहे हैं दैट कुड बी गेम चेंजर कि मुस्लिम लीग नून जो है वो इस्तीफे नहीं दे रही और उनका यही कहना है कि हम जो है वो इस हवाले से मुकाबला करेंगे। अब्बास शबीर ने भी हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से। अब्बास शबीर, आप ये बताएगा कि इस्लामाबाद में जाहिर सी बात है बड़े फैसले होंगे और जहाँ पर सूबाई सतह पर PMLN के फैसले हो रहे हैं, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ की क़यादत भी मौजूद है, जो जीतने के बाद यकीनी तौर पर उनका मोराल बहुत हाई है। क्या सूरत हाल बनती नज़र आ रही है आपको? बिल्कुल, कल की कामयाबी के बाद ये कोर कमेटी की पहली बैठक है बनीगाला में और कोर कमेटी के तमाम मेंबरान को यहाँ पर बुलाया गया। पंजाब से भी स्पेशली जो क़यादत थी उनको भी इसलिए बुलाया गया कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात की रिपोर्ट और जो दीगर वहाँ पर मामलात थे उस पर इमरान खान को ब्रीफ़ किया गया है। साथ साथ इत्मीनान का इजहार किया गया है ज़िमनी इंतखाबात के रिज़ल्ट्स पर और ये फ़ैसला किया गया है कि तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है वो इसी मोमेंटम से जारियाना अंदाज में जारी रखा जाएगा। टॉक शोज़ पर, मुख्तलिफ फोरम्स पर जिसमें इमरान खान के कुछ जलसे भी तरतीब दिए जा रहे हैं। साथ साथ ये भी बताया गया है कि इमरान खान जल्द ही कराची का रुख करेंगे जहां पर अंदरूने सिंध भी उनके जलसे तरतीब किए जा रहे हैं, जबकि कराची और दूसरे इलाकों में भी इमरान खान बाकायदा विजिट करेंगे, लोगों से मुलाकातें करेंगे। साथ साथ इमरान खान ने इत्मीनान का इजहार किया और पार्टी के तमाम मेंबरान और जो सीनियर क़यादत जिसमें हमाद अज़हर, फवाद चौधरी, असद उमर, इफ्तिखार दुरानी और दीगर लोग जो इस पूरे मामले में पूरे आगे आगे बढ़ चढ़ कर उन्होंने हिस्सा लिया। कंट्रोल रूम का क़याम और जो दीगर सहूलियात दी गई तमाम वोटर्स को और उम्मीदवारों को, जो साथ साथ ये भी इस चीज़ का भी इजहार किया गया कि नौजवानों की बड़ी तादाद ने इस बार धांधली का जो प्रोग्राम था उसको फ्लॉप करने में एक अहम किरदार अदा किया है। साथ साथ इमरान खान की तरफ से ये वाज़े तौर पर कहा गया है कि इसी मोमेंटम से आगे बढ़ा जाएगा। बिल्कुल, अब्बास शबीर आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। कराची का रुख कर लेते हैं जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी आला सतह का इजलास हो रहा है। संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं। जी संजय, आपके पास क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, बिलावल हाउस में जो इजलास हुआ उसमें पंजाब की सूरत हाल पर गौर किया गया है। पंजाब के रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी के बताया है क़यादत को कि जो मौजूदा सूरत हाल है मुस्लिम लीग नून की वो काफ़ी परेशान कुन है। ऐसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक नया बयानिया लेकर पंजाब में उतरना चाहिए। आसिफ अली जरदारी की ये ख्वाहिश है कि आइंदा जो सियासत है उसका मरकज़ लाहौर को बनाया जाए। आसिफ जरदारी ने ये बताया है कि गुलबर्ग लाहौर में बैठूंगा और वहाँ से पंजाब की सियासत में इन रहूँगा। तो पंजाब की सियासत में इन रहने के लिए एक नया बयानिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या ये को सोच रही है कि बनाया जाए। जो मौजूदा सूरत हाल थी उस पर पाकिस्तान के पीपल्स पार्टी के जो मुख्तलिफ रहनुमा उन्होंने राय दी है और ये बताया है कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसका असल सबब महंगाई बनी है। पेट्रोल की कीमतों में 100 रुपये इजाफा किया गया, जो आवाम जिससे शदीद नालाती और जो हुकूमत है वो अब अगर क्लियर करने का सोच रहे हैं। वफाकी हुकूमत के हवाले से बातचीत की गई कि अगर पंजाब हाथ से निकल रहा है तो जिस पर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं होगा, सब्र से काम लें। तो वफाकी हुकूमत छोड़ने के हवाले से कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ। वफाकी हुकूमत छोड़ने के हवाले से कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ। संजय साधवानी हमें कराची से अपडेट कर रहे थे, जबकि लाहौर से आसिम नसीर और इस्लामाबाद से अब्बास शबीर। आप तीनों नुमाइंदगान का बेहद शुक्रिया। और अब रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पर यूसुफ रजा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उस पे
کا جو بیانیہ تھا وہ ختم ہو گیا کہ یہ جو کہتے تھے کہ الیکشنز ول بی ریگڈ اور الیکشنز ول بی اسٹولن اور ہمیں ہرایا جائے گا، وہ ان کی بات نہیں بنی، بلکہ اب ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو اتنا تنقید کرتے رہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور جوڈیشری کے اوپر، وہ اب ان کو ریئلائز ہونا چاہیے کہ جو انہوں نے کرایا الیکشن وہ بہت فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوا۔ اور اگر آپ نے کچھ سوال کرنا ہو سر یہ فرمائیے کہ عمران خان صاحب کا بیانیہ تو غلط ثابت ہوا، فیئر الیکشن ہوئے، تو کیا اس پہ عمران خان نے اداروں پر اور الیکشن کمیشن پر جو کیچڑ اچھالا، آپ سمجھتے ہیں قوم سمیت اداروں سے معافی مانگنی چاہیے؟ دیکھیں، میں کوئی ان کا ترجمان نہیں ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ قوم خود جان گئی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں تمام جو لوگ تھے، لیڈرشپ تھی، وہ یہی بیان دیتے رہے کہ الیکشن جو ہیں وہ غلط ہوں گے اور الیکشن پہ ہمیں ہروایا جائے گا اور دھاندلی ہوگی، تو وہ اب الٹ ہوئی ہے، تو ان کو مطلب خود احساس ہونا چاہیے۔ جب آپ سمجھتے ہیں کہ اگر مسلم لیگ نواز کے امیدوار پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑتے تو رزلٹ مختلف ہو سکتے تھے؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ ان کی سیٹیں تھیں، جو ان کے کینڈیڈیٹ تھے، ہم نے کوشش کی کہ ہم ان کی فل سپورٹ کریں تاکہ ان کو کسی قسم کا نقصان نہ ہو، اور ہم نے یہ سوچا کہ ہمارا اپنا الیکشن ہے اور ہم نے کوئی کمی نہیں آنے دی، اور پیپلز پارٹی نے بھرپور حمایت کی۔ آپ نے کیا نا کہ انہوں نے تو نہیں کیا؟ نہیں، ان کی باری آئی کہاں ہے کہ انہوں نے پیپلز پارٹی کا جھنڈا استعمال نہیں گیلانی کیا۔ صاحب، بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آیا ہے جس میں کچھ کہا گیا ہے ایسا کہ جس میں آرٹیکل 6 لگانے کی بات ہو رہی ہے، اس بات کو اب اسمبلی کے فلور پہ بھی لایا جا رہا ہے، اس پر آپ کیا رائے دیں گے کہ کیا ہونا ہے؟ دیکھیں، دس از دا پروگیٹو آف دا گورنمنٹ اس کے بارے میں سوچے، مگر میں نہیں سمجھتا یہ پریکٹیکل ہوگا۔ اگر پرویز لائی صاحب وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہوتے اور بن جاتے ہیں تو کیا پی ڈی ایم پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کو وہ قابل قبول ہوں گے؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم ایک کمبائنڈ جو ہم نے ایک کولیشن گورنمنٹ ہے ہمارے فیصلے جو بھی ہوں گے وہ اتفاق رائے سے ہوں گے، اور اتفاق رائے کے ساتھ وہ فیصلے ہوں گے۔ کوئی ہم سولو فلائٹ نہیں کریں گے اور اپنے اتحادیوں کو ڈچ نہیں کریں گے۔ شہباز شریف صاحب اسمبلی تحریر کرنے کا کتنا امکان ہے؟ اسی کے ساتھ گیلانی صاحب، یہ مطلب نیکسٹ کیئر ٹیکر سیٹ اپ یا اگلے جو عام انتخابات ہیں اس کے بارے میں بھی کوئی آپ کے ایجنڈے پر ڈسکس؟ ملتان میں یوسف رضا گیلانی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں ضمنی الیکشن میں ہم نے اپنے اتحادیوں کا ساتھ دیا اور اس میں کوئی کمی آنے نہیں دی۔ شیخ رشید نے کہا ہے کہ تحریک انصاف ایک بار پھر پنجاب میں حکومت بنانے جا رہی ہے۔ عمران خان خود پرویز الہی کے بطور وزیر اعلیٰ امیدوار ہونے کا اعلان کریں گے۔ وہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ بنیادی طور پر یہی فیصلہ ہوا ہے کہ پنجاب میں گورنمنٹ فارم کریں گے 22 تاریخ کو، اور مرکزی قومی اسمبلی کی الیکشن کی تیاری کریں گے، اور صوبے میں مجھے حالات ایسے لگ رہے ہیں وہ اعلان کریں تو بہتر ہے۔ پرائم منسٹر ابھی خطاب کرنے والے ہیں کہ پرویز الہی امیدوار ہوں۔ وزیر اعظم اور صدر پاکستان مسلم لیگ نون شہباز شریف نے پرامن انتخابات پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو مبارکباد دی ہے۔ ٹویٹر پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ وہ ضمنی انتخابات کے لیے انتھک کوششوں پر پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور ورکرز کے مشکور ہیں۔ مریم نواز نے پارٹی کے لیے بہترین انتخابی مہم چلائی۔ انہوں نے پرامن انتخابات کے انعقاد پر وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی قیادت میں پنجاب حکومت کو بھی مبارکباد پیش کی۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کو اصولی طور پر استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ جب تک سیاست ٹھیک نہیں ہوگی معیشت بہتر نہیں ہو سکتی۔ نون لیگ کو نئے انتخابات پر بات کرنے کی دعوت بھی دے دی۔ کمیٹی کی میٹنگ ہے، اگلا لائے عمل اس میں جو ہے وہ ہم کریں گے، لیکن ہمارے لائے عمل سے زیادہ تو نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا لائے عمل اہم ہے۔ اس کے بعد اصولاً شہباز شریف صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے اور نئے انتخابات کا اعلان کرنا چاہیے۔ اور وہ جو بزرگ محل جو رات کو ٹی ویوں پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں
کہ ملک کی معیشت میں کا مسئلہ ہے، سیاست ٹھیک ہوتی رہے گی. ان کو میں کہنا چاہتا ہوں جب تک سیاست ٹھیک نہیں ہوگی آپ معیشت کیسے ٹھیک کریں گے؟ ایسی امکانہ باتیں جو ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے. پاکستان کا مسئلہ سیاسی ہے اور پہلے ہمیں اس کو سیاسی استحکام لانا ہے. نون لیگ کو میں کہوں گا جی جلد از جلد الیکشنز کا اعلان کریں اور فریم ورک طے کریں، بیٹھ کے بات کریں نئے الیکشن کمیشن وغیرہ کے اوپر اور نیا الیکشن اناؤنس کریں. ضمنی الیکشن کے بعد پنجاب میں نمبر گیم ایک بار پھر اہمیت اختیار کر گیا. 15 نشستیں جیتنے کے بعد صوبائی اسمبلی میں تحریک انصاف کی کیا پوزیشن ہے اور حکومتی اتحاد کے پاس کتنی سیٹس بنتی ہیں، یہ اس رپورٹ میں دیکھیے. پنجاب کے 20 حلقوں میں ضمنی انتخابات. وزیر اعلیٰ پنجاب کے دوبارہ الیکشن میں کس کے پاس ہوں گے نمبر پورے؟ نمبر گیم ایک بار پھر اہمیت اختیار کر گیا ہے. ضمنی انتخابات میں 15 سیٹوں پر کامیابی سمیٹنے کے بعد تحریک انصاف کی نشستوں کی تعداد 178 تک جا پہنچی، جبکہ نون لیگ صرف 4 سیٹوں پر ہی فتح حاصل کر سکی، جس کے بعد نون لیگ کی تعداد پنجاب اسمبلی میں 166 ہو گئی. تحریک انصاف کی اتحادی جماعت قاف لیگ کے پاس 10 اور مسلم لیگ نون کی اتحادی جماعت کے پاس 7 سیٹیں ہیں، جبکہ آزاد ارکان کی تعداد 6 ہو گئی ہے. پاکستان رائے حق پارٹی کا ایک ممبر بھی پنجاب اسمبلی کا حصہ ہے. اس طرح پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز کا حکومتی اتحاد 178 نشستیں اور اپوزیشن اتحاد کے اراکین کی تعداد 188 بنتی ہے. مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے جلیل احمد شرقپوری اور فیصل احمد نیازی نے ضمنی الیکشن سے قبل ہی اپنی صوبائی اسمبلی کی نشستوں سے استعفے دے دیے تھے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو فون. پرویز الہی نے عمران خان کو ضمنی انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد دی. ٹیلی فونک رابطے میں ضمنی انتخاب کے بعد کی صورتحال پر بھی مشاورت کی گئی. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو فون. پرویز الہی نے عمران خان کو ضمنی انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد دی. سابق وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت کہتے ہیں ضمنی الیکشن میں جیت عمران خان بیانیے کی تائید ہے. ہم سب سے پہلے اپنا وزیر اعلیٰ نامزد کریں گے. پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا 22 جولائی کا انتخاب یک طرفہ ہوگا. عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے اس کی تائید کی ہے. یہ نون لیگ پر عدم اعتماد بھی ہے. اخلاقی جواز نہیں ہے ان کے پاس. ان کی حکومت صرف اسلام آباد تک محدود ہو کے رہے گی. اس سے اسلام آباد سے باہر ان کی حکومت ہے ہی. پہلے تو اپنے وزیر اعلیٰ کا انتخاب کریں گے اور اس کے بعد جو بھی قیادت فیصلہ کرے گی. آج بھی امکان ہے نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں IMF پاکستان میں کسی بھی حکومت کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے. عالمی مالیاتی ادارے کو پاکستان میں نگراں حکومت آنے کی صورت میں اس سے مذاکرات پر بھی کوئی اعتراض نہیں. تاہم اگلی قسط حاصل کرنے کے لیے پاکستان کو وعدے کے مطابق پیشگی شرائط پوری کرنا ہوں گی. شکیل احمد کی رپورٹ دیکھیے. IMF نے پاکستان میں ممکنہ نگران حکومت کے ساتھ بھی مذاکرات جاری رکھنے کا اندیا دے دیا، مگر ایک بات پر اصرار کہ حکومت کوئی بھی ہو اسے قرض پروگرام کی بحالی کے لیے پیشگی شرائط پر مکمل عمل درآمد کرنا ہوگا. عالمی مالیاتی فنڈ کو پاکستان کے سعودی عرب سے SDR کوٹا کے تحت فنڈز حاصل کرنے پر کوئی اعتراض نہیں. ذرائع کے مطابق IMF نے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی وصول کرنے کی شرط پر عمل ضروری قرار دیا ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا از خود تعین اور نیپرا کے فیول ایڈجسٹمنٹ کے فیصلوں پر فوری عمل درآمد بھی سٹاف لیول معاہدے کا حصہ ہے. نیب سمیت احتساب کے اداروں کا جائزہ لینا اور صوبائی اینٹی کرپشن محکموں کو مؤثر بنانا بھی شرائط میں شامل ہے. حکومت صرف بجٹ میں مختص سبسڈیز ہی دے سکتی ہے. پاکستان کا IMF پروگرام فروری 2022 کے بعد مسائل کا شکار ہوا جب معاہدے اور پالیسی اقدامات سے انحراف کیا گیا. اصلاحات میں 3 ماہ کی تاخیر سے معیشت کو بہت نقصان پہنچا. IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس اگست کے آخری ہفتے میں متوقع ہے. پیشگی شرائط پر عمل درآمد کے بعد ہی بورڈ معاہدے کی منظوری دے گا. مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس 22 جولائی کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن میں بھرپور مقابلہ کرنے کا فیصلہ. تحریک انصاف کے نظریاتی گروپ سے رابطہ کیا جائے گا. اسمبلیوں سے استعفوں کا آپشن بھی زیر غور. اور پشاور میں زلزلے کے جھٹکے. ریکٹر اسکیل پر شدت 5.4 ریکارڈ کی گئی. زلزلے کا مرکز وانا سے 64 کلومیٹر شمال میں تھا. افسوسناک خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ دریائے سندھ صادق آباد میں ماچکا کے قریب کشتی الٹنے کا المناک واقعہ پیش آیا. حادثے میں اب تک
जहां बहक होने वाले 19 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। जबकि मुतअद्दिद अफराद ताहाल लापता हैं। 90 अफराद को बचा लिया गया है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने वाक़े पर गहरे दुख का इजहार करते हुए इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत कर दी। छोटी सी कश्ती को गुंजाइश से ज्यादा अफराद की सवारी बनाना मौत का पैगाम लाया। बाराती सादिकाबाद में शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे कि माचका के मकाम पर कश्ती उलट गई। 90 अफराद को तो जिंदा बचा लिया गया, मगर बाकी गहरे पानियों में चले गए। एक एक करके लाशें मिलती गईं और शादी के घर में सफ़े मातम पिच गई। इमदादी कार्रवाइयाँ तेज कर दी गई हैं। रेस्क्यू टीमें लापता अफराद की तलाश के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रही हैं। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने वाक़े पर इंतहाई दुख का इजहार करते हुए रिपोर्ट तलब कर ली। मुताल्लिका हुकाम को हिदायत की है कि रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए तमाम तर वसाइल बरूए कार लाए जाएं। कराची के खुले नालों ने हस्ता बस्ता खानदान उजाड़ दिया। गुज़िश्ता रोज़ औरंगी टाउन की मोटरसाइकिल सवार फैमिली शादमान नाले में जा गिरी। बाप और बेटी को तो बचा लिया गया, माँ और 2 माह के बच्चे को नहीं बचाया जा सका। शाहनवाज कादरी की रिपोर्ट। आज मेरा बच्चा डूबा है, कल को इस महल्ले में किसी और का डूबेगा। ये 2 माह का अजलान है जो इतवार की रात वालिदैन के साथ इसी मोटरसाइकिल पर मौजूद था, जो शादमान के सड़क के साथ बहने वाले खूनी नाले में जा गिरी। मौके पर मौजूद लोगों ने अजलान के वालिद दानिश और 2 साला बेटी जोया को काले पानी से बरवक्त निकाल लिया, मगर सुमन और 2 माह के अजलान को निकालने में देर हो गई। सुमन की लाश तो 2 घंटे बाद निकाल ली गई, मगर 2 माह के अजलान की लाश तक नहीं मिल सकी है और इंतजामिया ने सर्च ऑपरेशन भी तर्क कर दिया है। जो कुछ भी है बच्चे को निकाला जाए, उसको ढूंढा जाए। बच्चा नहीं मिल पा रहा है और उधर जो गड्ढा हुआ था उन्होंने ऊपर स्लेब डाल दिया उस पे। अपने बेटे और बीवी से महरूम होने वाला दानिश बारिश के पानी की वजह से शादमान का खुला नाला नहीं देख सका था। दानिश की तो पूरी फैमिली थी, ये बच्ची थी, दानिश था और समन थी उसका बेटा था। इलाका मकीनों का कहना है कि 2 साला अजलान और उसकी मां सुमन की तरह शादमान के पानी में डूबने वालों की फहरिस्त बहुत तवील है, मगर फिर भी शादमान नाले के पास रहने वालों की कोई हुकूमती शख्सियत और इदारा नहीं सुनता। हुकूमत का हर बंदा आएगा, शक्ल दिखाएगा और गायब हो जाएगा। हम यहाँ मौजूद हैं, काम हमने कोई नहीं करना, लेकिन हम मौजूद यहाँ पे हैं, तो सरकार ऐसे मौजूद होने से फायदा। हर बारिश के बाद शादमान डूबता है। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब भी पहुंचते हैं और डिप्टी कमिश्नर भी पानी निकालने के दावे करते हैं और अगले हादसे के लिए नाले को इसी तरह खुला छोड़कर चले जाते हैं। कैमरामैन मोहम्मद आतिफ के साथ शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची। रुक करेंगे इस्लामाबाद का। चेयरमैन पीटीआई तहरीक इंसाफ इमरान खान इस पर खिताब कर रहे हैं। ये है नजरिया पाकिस्तान, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, एक फलसफे का नाम है। हम इसको जिस दिन हम समझ गए, हम अपना नजरिया समझ जाएंगे, और जब हम अपना नजरिया समझ गए तो ये कौम एक अजीम कौम बन जाएगी। कभी भी कौम नजरिए के बगैर नहीं बनती। एक कौम जिसका नजरिया ही नहीं है वो कौम ही नहीं बन सकती, वो हजूम होता है अवाम का। तो मैं आज खुश हूं। देखिए, जब एक बैरूनी साजिश के तहत हमारे ऊपर ये इम्पोर्टेड हुकूमत मसलत की गई, तो सबसे बड़ी बात यह कि अवाम ने ये पूछना शुरू किया कि क्या अगर हमने अंग्रेज़ की ग़ुलामी से निकल के, फिर कायद आज़म ने जद्दोजहद करके हिंदूस की ग़ुलामी से निकाल के पाकिस्तान बनाया था, तो हम किसी और की ग़ुलामी के लिए तैयार नहीं हैं। और जिस तरह एक बैरूनी साजिश जो हमारे उसके तहत हमारे ऊपर ये लोग मुसल्लत किए गए, मैंने अपनी कौम के अंदर वो शऊर और बेदारी देखी जो मैं अभी तक नहीं देखी थी। और मैं इसलिए खुश हूँ कि अब हम अल्लाह के फजल से एक कौम बनने जा रहे हैं। और जब एक कौम बन जाती है ना, मेरे पाकिस्तानियों सुन लें ज़रा, जब हम कौम बन जाएंगे और बनने की तरफ जा रहे हैं, तो ये जो मसले हैं ना हमारे कर्जे के, हमारे मसले हैं कि जी हमारे पास पैसा नहीं है मुल्क चलाने के लिए, ये जितने भी हमारे मसले हैं ये सारे हल होना शुरू हो जाएंगे। आप ये सोचें कि इस मुल्क की कितनी बदकिस्मती है कि जो लोग इस मुल्क के एलीट हैं,
اشرافیہ ہیں. کتنے لوگ ہیں جو پیسے والے جنہوں نے باہر فلیٹ نہیں لیے ہوئے, لندن میں فلیٹ لیے ہوئے ہیں, ملک سے باہر پیسہ رکھا ہوا ہے. یہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ یہ اس لیے رکھا ہوا ہے کہ بلیو ہی نہیں کرتے پاکستان میں. آپ نے کبھی سنا ہے کہ برطانیہ یا فرانس یا یورپ یا وہ اپنے پیسے ملک سے باہر رکھیں, اپنے بچوں کو باہر کا شہری بنا دیں؟ کبھی آپ نے سنا ہے؟ تو ایک طرف ہم جو لیڈرشپ ہے وہ کہتی ہے کہ ہم پاکستان کے لیے مرنے کے لیے تیار ہیں, اور پیسے ہم نے اپنے باہر رکھے ہوتے ہیں, جائیدادیں ہماری باہر ہیں, ہم عیدیں باہر گزار رہے ہیں, اپنی چھٹیاں, علاج, سب کچھ باہر کر رہے ہیں, شاپنگ باہر ہے. دیکھیں ایسے قوم نہیں بن سکتی. میں پہلی دفعہ یہ قوم کے اندر جو بیداری دیکھ رہا ہوں, میں بار بار میں نے اللہ کا خاص رات کو شکر ادا کیا کہ ایک وہ قوم جو اتنی قربانیوں سے بنی تھی. قائد اعظم کی اگر آپ ان کی تاریخ پڑھ لیں تو جس طرح کی وہ ان کی جو صحت تھی, اور جس طرح انہوں نے ایک اپنی صحت کو نظر انداز کر کے بیماری کا بھی نہیں پتہ چلوانے دیا ڈاکٹرز کو تاکہ مخالفین کو نہ پتہ چل جائے, وہ پاکستان بننے سے روک دیں. اس طرح کی قربانیوں سے ملک بنا تھا. اور جو ہم بڑے ہو رہے تھے سارے اس پنجاب سے جو لوگ آئے تھے, اور میری اپنی فیملی وہاں سے جب پارٹیشن کے اوپر آزادی پہ یہاں پاکستان آئے تھے, شاید ہی کوئی خاندان تھا جنہوں نے وہ قتل عام نہیں دیکھی. تو اس لیے جدھر آج ہم کھڑے ہیں, ہمیں ساری قوم کو فخر کرنا چاہیے کہ جس طرح لوگ نکلے اور جس طرح پھر سے خواتین نکلی, یعنی گھروں میں انقلاب آیا, اور جو ہمارا نوجوان نکلا, یہ ایک نیا پاکستان ہے. نیا پاکستان جو میں بڑی دیر سے اللہ سے دعا مانگتا تھا کہ وہ پاکستان بنے جو ہمارے جو میرے ماں باپ تھے, ان کی ساری جنریشن, وہ سارے بیچارے مایوس ہوتے گئے جب دیکھا کہ اس نظریے سے ہم پیچھے ہٹتے گئے. اب میں جو ملک کے حالات کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہماری جب حکومت تھی تو ایک سیاسی بحران پیدا کیا گیا, مصنوعی سیاسی بحران. ایک حکومت چل رہی تھی, پاکستان کی اکنامک سروے کے اندر آپ پڑھ لیں, یہ حکومت کی اکنامک سروے کے متعلق جو چھپتی ہے کہ جو جائزہ لیتی ہے ملک کی جو معیشت اوپر جا رہی ہے, کیا کر رہی ہے, اس کے اوپر اس کی طبیعت کیسی ہے. تو پاکستان کی اکنامک سروے کے مطابق 17 سال کے بعد سب سے زیادہ ہمارے آخری 2 سال میں ملک کی اکانومی ترقی کی ہے. ہماری گروتھ ریٹ بڑھی ہے 5.6% تیسرے سال, اور 6% جس سال ہمیں ہٹایا گیا. اس وقت ملک کی ساری جو انڈیکیٹرز تھے وہ صحیح طرف جا رہے تھے. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے لارج سکیل مینوفیکچرنگ, آپ کی انڈسٹری. جب آپ کی انڈسٹری بڑھتی ہے تو سب سے زیادہ روزگار دیتی ہے. ہم نے ان ساری حکومتوں سے زیادہ کرونا کے باوجود سب سے زیادہ روزگار دیا تھا. تو لارج سکیل مینوفیکچرنگ جب بڑھتی ہے آپ کا ٹیکس بڑھتا ہے, وہ جب بڑھتی ہے روزگار کے علاوہ ملک کے اندر ویلتھ کریشن ہوتی ہے, دولت میں اضافہ ہوتا ہے. تو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ریکارڈ طریقے سے بڑھ رہی تھی. زراعت جس کے اوپر ہماری 60% آبادی اپنی زراعت کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے, زراعت کے اندر 4 فصلوں کے اندر ریکارڈ 2 سال ریکارڈ پرفارمنسز تھی. کسانوں کے پاس وہ پیسہ گیا جو اتنی سالوں کے بعد کبھی ایسا پیسہ نہیں ٹرانسفر ہوا تھا کسانوں کے پاس. جو گنے کی بیچارہ کسان جو پہلے باہر شوگر ملز کے انتظار کرتا تھا, اس کو پیسے بھی نہیں ملتے تھے, کٹوتی ہوتی تھی, اور وہ اس کے بعد کچھ جب کم اگر 180 ریٹ ہے تو اس بیچارے کو 120 ملتا تھا, اور پھر وہ 1 سال کے بعد سب کچھ ہم نے ختم کیا, قانون بنائے اور ان کو پیسہ دلوایا, سب سے زیادہ پیسہ دلوایا. پیسہ گیا دیہاتوں کی طرف, اس کے بعد وہاں خوشحالی آئی, ریکارڈ موٹر سائیکل سیلز ہوئی, اس کا مطلب وہاں پیسہ گیا. تو زراعت بھی صحیح راستے پہ تھی, ہماری انڈسٹری بھی صحیح راستے پہ بڑھ رہی تھی,
टेक्सटाइल के अंदर सारे रिकॉर्ड टूट गए। फैसलाबाद के अंदर मजदूर नहीं मिलते थे टेक्सटाइल के लिए, इंडस्ट्री के लिए। तो उस दौर के अंदर जब हमारी एक्सपोर्ट्स भी रिकॉर्ड हो गई, हमारी रेमिटेंसेस भी रिकॉर्ड हो गई, यानी सब पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा मुल्क में डॉलर्स आ रहे थे। और उस वक्त जब आईटी, देखिए फ्यूचर इस मुल्क का टेक्नोलॉजी में, आईटी में, हमने जो उनको आईटी की इंडस्ट्री की मदद की, 2 सालों में 75% हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी और हम सही रास्ते पर निकल गए थे। तो उस दौर में जब एक मुल्क सही तरफ क्या चला गया था, और आईएमएफ, ये याद रखें, आज कहते हैं जी हम आईएमएफ के मजबूर हैं, हम 2.5 साल आईएमएफ के साथ थे, हम भी मजबूर थे आईएमएफ के प्रोग्राम में होते हुए। और अब इन्होंने कहा ना जी आलमी महंगाई हुई, आलमी महंगाई तो पिछली गर्मियों से शुरू हो गई थी। हम जब कहते थे आलमी महंगाई है तो ये कहते थे महंगाई मार्च करेंगे। तो जब सारी चीजें पॉजिटिव जा रही थी और इसके बावजूद कि हम आईएमएफ में भी थे, उसके बावजूद जब हम वो पाकिस्तान को फलाई रियासत की तरफ लेके जा रहे थे जो पाकिस्तान का नजरिया था, इस्लामी फलाई रियासत, हमने पहली दफा हेल्थ कार्ड, कभी सुना है कि किसी भी मिडिल इनकम ग्रुप, गरीब को तो छोड़े, जो अपने सारे खानदानों को एक हेल्थ इंश्योरेंस दे रहा है 10 लाख रुपए की, कहीं भी जाके अपना इलाज करवा सके। एहसास प्रोग्राम हमारा इंटरनेशनली एक्नॉलेज हुआ, जो गुर्बत कम करने के लिए प्रोग्राम था। इंटरनेशनली एक्नॉलेज कैसे हुआ कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिसर्च, उन्होंने रिसर्च करके फैसला किया कि पाकिस्तान को एहसास प्रोग्राम फलाई रियासत की तरफ लेके जा रहा था। कामयाब पाकिस्तान था, सस्ते कर्जे निचले 20 लाख खानदानों को दे रहे थे ताकि हुनर अब सीख सकें, ताकि वो दुकानें खोल सकें, किसान पैसा लगा सके। सूद के बगैर कर्जे दे रहे थे घर बनाने के लिए। फिर पूरी एक हाउसिंग का हमारा पूरा इंसेंटिवाइज कर रहे थे, बैंक पैसे दें, कम सूद के ऊपर लोग घर बनाएं, जितना किराए देते थे उसी किराए के ऊपर किस्तें पे करके अपना घर बना लें। ये सारी चीजें चल रही थी। इस वक्त साजिश करके हमारी हुकूमत गिराई गई, और जब हमारी हुकूमत जब गिराने जा रहे थे तो मैंने और शौकत तरीन ने पूरी कोशिश की आगाह करने के लिए कि ये जो आज हालात है इंटरनेशनल, जिधर एक आलमी महंगाई आई हुई है जिसको कहते हैं कमोडिटी सुपर साइकिल, और उसके अलावा जो इस मुल्क के अंदर, जो हमारे मुल्क के अंदर जो हालात हैं, इस वक्त अगर ये गवर्नमेंट गिराई गई तो जब सियासी अगर बुरहान आया तो माइशत नहीं संभाली जाएगी। हमने ये आगाह किया, वो लोग जो रोक सकते थे इसको, कि माइशत नहीं संभाली जाएगी। और ख़ास तौर पे इन लोगों से आप ज़रा इनका ट्रैक रिकॉर्ड देखें, ये कब इन्होंने हमारी मुल्क की माइशत ठीक की है। और सबसे बड़ी इंडिकेशन होता है जब आप एक मुल्क की माइशत को ठीक करते हैं तो आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ती हैं, जिससे डॉलर्स मुल्क में आते हैं, जिससे वेल्थ क्रिएशन होती है। इनके पिछले 5 साल तो एक्सपोर्ट्स बढ़ी नहीं, जो ये नून लीग के 5 साल थे। इनके जो दूसरे दौर में जो 97 से 99 तक था, तब भी कोई इनकी एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा नहीं था। दोनों दफ़ा इन्होंने इतने बड़े बैरूनी खसारे छोड़ के गए, तो इनसे तो बढ़नी नहीं थी। और हमें पता था कि क्यों आना चाहते हैं, और वो वाजे हो गया। आते साथ ही इन्होंने अपने करप्शन के केसेस माफ़ करवाने की कोशिश की। वो असेंबली से बिल पास करवा दिया है, जो इंशाल्लाह मैं कल सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहा हूँ कि 1100 अरब रुपए के, जब आप उसको एग्जामिन करें, 1100 अरब रुपए का जो पैसा इस मुल्क का चोरी हुआ है, जो ये लोग जो असेंबली में बैठे हुए हैं, इनका माफ़ होने जा रहा है। और इसलिए वो आए थे, केसेस अपने ख़त्म करवा रहे हैं। FIA का केस जो शहबाज शरीफ के ऊपर, ओपन एंड शट केस, उसके और उसके बेटे के ऊपर 16 अरब रुपए वो माफ़ करवाने जा रहे थे। तो ये होना ही था जो हुआ है। और आज हम किधर खड़े हैं? आज ब्लूमबर्ग, जो अब एक इंटरनेशनल इदारा है, सब इकोनॉमिस्ट जानते हैं, उस इंटरनेशनल इदारे के मुताबिक आज पाकिस्तान 4थे नंबर पे है वो मुल्क जो डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। डिफ़ॉल्ट का मतलब कि हमारे पास, हम बैंकक्रप्ट होने जा रहे हैं, मुल्क का दिवालिया निकलने जा रहा है। जिस तरह श्रीलंका जो नंबर 1 पे है, जिस तरह श्रीलंका का हाल है, अब हम 4थे नंबर पे आ गए।
اور موڈیز نے پاکستان کی نیگیٹو ریٹنگ کر دی ہے. موڈیز ہے جو ادارہ فیصلے کرتا ہے کہ ملک کے قرضے دینے کی اس کی کیا قابلیت ہے, قرضے واپس کرنے کی کیا قابلیت ہے. ہم جب تھے انہوں نے نیگیٹو سے اس کو پازیٹیو کیا تھا, آج وہ پھر نیگیٹو پہ چلی گئی ہے. اس کا مطلب کہ ہمیں قرضے بھی ملیں گے تو بہت مہنگے قرضے ملیں گے, اور وہ بھی ہمارے جو بانڈز ہیں ان کی اب قیمت دیکھیں کدھر سے کدھر گئی ہے. یعنی کس قیمت کے اوپر پاکستان کو اب قرضہ ملے گا. مجھے جو سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ وابڈا کا ہے. وابڈا خود قرضے لیتی تھی باہر یہ ڈیمز بنانے کے لیے, آج اس کی ریٹنگ نیچے گر گئی ہے. اس کا مطلب وابڈا کو باہر سے قرضے نہیں ملیں گے, اور یہ جو اتنی 50 سال کے بعد ڈیمز بنانے جا رہے تھے. تو آج یہ جو سارا معاشی بحران ہے اس کی وجہ تھی یہ سیاسی بحران جو ان کی سازش کی وجہ سے آیا تھا, اور مجھے کوئی چیز نہیں نظر آ رہی کہ اب یہ اس کو کیسے روک سکتے ہیں. آپ یہ سوچیں کہ ریزروز ہمارے آدھے ہو گئے جب سے یہ آئے ہیں, جب سے یہ سیاسی بحران شروع کیا تھا اس سے اب آدھے ریزروز ہیں جو فارن ایکسچینج. روپیہ ہمارا گر کے تقریباً 28 روپے گر چکا ہے, اور سب سے خطرناک چیز یہ ہے کہ IMF کی اگریمنٹ کے سائن ہونے لگی ہے, روپے کو تو مضبوط ہونا چاہیے تھا, وہ مزید اور 10 روپیہ گر گیا. تو آگے اگر جس طرح کے حالات ہیں, آگے اگر اب ہم نے اب سبق نہ سیکھا اور یہ نہ سمجھا کہ جب تک سیاسی سٹیبلٹی, جب تک سیاسی بحران ختم نہیں ہوگا یہ معیشت اب اور مزید نیچے جائے گی, اور مجھے خطرہ ہے کہ ادھر ہی نہ پہنچ جائے کہ سب کے ہاتھ سے ہی نکل جائے. اس لیے ایک ہی راستہ ہے اب آگے, اور وہ ایک راستہ ہے صاف اور شفاف الیکشنز کروانے کا. اور میں آج اپنی قوم کے سامنے جو چیز رکھنا چاہتا ہوں, جس طرح کا انہوں نے پنجاب میں الیکشن کروایا, ایسا اگر الیکشن کروانا ہے اور اگر یہ اسی طرح کے آگے الیکشن کروانے ہیں, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس سے بحران بڑھے گا, کم نہیں ہوگا. ہر بار استعمال کیا گیا ہمیں الیکشن ہرانے کا. ساری جتنی پنجاب کی حکومت کے پاس جتنے بھی طریقے تھے ہمیں الیکشن ہرانے کے, انہوں نے سارے استعمال کیے. سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی کہ کسی قسم کا, جب انہوں نے ایک غیر آئینی طور پہ انہوں نے اجازت دی حمزہ شریف کو چیف منسٹر بننے کی, تو سپریم کورٹ نے ساتھ کہا کہ کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی اسٹیٹ مشینری کی الیکشن پہ. انہوں نے ہر قسم کی مداخلت کی. ایک تو اسٹیٹ مشینری پوری استعمال کی, FIRs کاٹی, پولیس کے ذریعے ڈرایا دھمکایا گیا. ہر جگہ سے ہمارے پاس کمپلینٹس آئے کہ جو پولیس نے حرکتیں کی. کئی جگہ تھے ایسے پولیس آفیسرز, تو وہ میں آج داد دوں گا, وہ اس کے باوجود کہ ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ مدد کریں ان کو جتانے کی نون لیگ کو, اس کے باوجود انہوں نے ریزسٹ کیا. ان کو میں سلام کرتا ہوں. لیکن میرے ایک وہ یاد ہے مجھے جس پولیس آفیسر نے صرف یہی نہیں کہ انہوں نے مداخلت کی, وہ بلکہ نون لیگ کے جالے بن کے انہوں نے ہمارے خلاف ایکٹیویٹی کی. ہمیں ایک یاد ہے. سپریم کورٹ کی یہ وائلیشن تھی, کنٹیمپٹ تھا سپریم کورٹ نے جو ان کو کہا تھا کہ انہوں نے کسی قسم کی, کیونکہ یہ عارضی چیف منسٹر, یہ کیئر ٹیکر ٹائپ تھا, اس کا کام ہی نہیں تھا حمزہ شریف کا کہ جس طرح استعمال کرتا پولیس کو. لیکن مجھے جو سب سے زیادہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا خطاب, انہوں نے کہا کہ کوئی بھی قوم نظریے کے بغیر ہجوم ہوتی ہے. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.